काबू में करिएगा तो अल्लाह की मदद कैसे आती है वो सुन लीजिए। बस अपनी बात को खत्म कर दूंगा। जब इंसान गुस्सा को कंट्रोल करता है तो अल्लाह की मदद कैसे आती है वो सुन लीजिए, फिर अपनी बात को खत्म कर दूंगा। देखिए एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे, उनका नाम था मिर्जा मजहर जाना रहमतुल्लाह अलैह। मेरा भी नाम इत्तेफाक से मजहर है ना। तो मिर्जा मजहर जाना रहमतुल्लाह अलैह का गालिबन वाकया है कि वो शेर पर बैठते। किस पर? अरे बोलो ना भाई, शेर पर। शेर देखा है ना, जो मुर्गी से छोटा होता है। हाँ, मुर्गी छोटा होता है। अरे शेर देखा है, चिड़ियाघर में देखा होगा या फोटो में देखा होगा, या आपस में बैठ के खिलाया है शेर को। शेर पर बैठते थे वो अल्लाह वाले। बस घड़ी देख लो कितना बजा, बात खत्म हो जाएगी। शेर पर बैठते थे। आवाज जा रही है पीछे? अरे आवाज पीछे जा रही है, माँ बहनों के पास आवाज जा रही है। शेर पर बैठते थे वो अल्लाह वाले बुजुर्ग आदमी पीर साहब। और हाथ में जो चाबुक होता था वो था अजदहा सांप का। सांप का चाबुक, सांप का चाबुक। सवारी की शेर की, शेर बोलना पड़ेगा आपको वरना मैं आधे तकरीर खत्म कर दूंगा। बैठते थे किस पर? शेर पर। और चाबुक सांप का। जी, जंगल चले जाते, अल्लाह को याद करते। उनकी बीवी जो थी बड़ी गुस्सा वाली। बीवी कौन थी? बड़ी गुस्सा वाली थी। बस 2-3 मिनट अपनी बात खत्म कर रहा हूँ। बड़ी गुस्सा वाली थी। तो उस पीर साहब का मुरीद यानी चाहने वाले पीर साहब के घर पर आए। कहा पीर साहब हैं, पीर साहब हैं। अब अंदर से पीर साहब की बीवी बोलती कौन है? हमारे यहाँ कोई इन पीर सिर कुछ नहीं, कोई इन पीर नहीं। अब ये बेचारा सोचने लगा कि मेरा पीर साहब इतना अल्लाह वाला और इसकी बीवी कितनी गुस्सा वाली मिल गई। भाई तो बड़ी कड़क मिजाज वाली। उसके बाद चलने लगे, वापस लौटने लगे। जब वापस लौटने लगे तो देखा कि पीर साहब शेर पर बैठ कर आ रहे। पीर साहब, चचा जान पीर साहब, हाँ माशाल्लाह बड़े गौर से सुन रहे हैं चचा। पीर साहब शेर पर बैठ कर आ रहे, हाथ में अजदा सांप की चाबुक। मुरीद कहता हजरत अस्सलाम वालेकुम। तो पीर साहब ने कहा वालेकुम सलाम। क्या हुआ? कहा हजरत हम आपके घर गए थे तो अंदर से जो आवाज। बस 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 मैं समझ गया। पीर साहब जानते थे कि मेरी बीवी कुछ बोली होली। कहा हजरत जानते हैं वो हमने सलाम किया था आपकी बीवी। अरे चुप, मैं समझ गया मेरी बीवी कुछ बोली होली। हाँ बहुत आपके बारे में बुरा। अरे चुप मैं समझ गया। हजरत आपके बारे में बहुत बुरा भला कहती थी। कहा अच्छा। अब पीर साहब सोचने लगे या अल्लाह कैसी बीवी मिली कि हमारी इंसल्टी होने लगी, हर जगह हमारी बदनामी होती। अल्लाह ताला से दुआ की, घर में कदम रख, सलाम किया अपनी बीवी को अस्सलाम वालेकुम। तो बीवी का अल्लाह आप देख रहे हैं हमारे चाहने वाले हैं, हमारी इज्जत का ये नीलाम कर दिया है अल्लाह। हमारी बीवी के दिल को नरम कर। आवाज आई, ए अल्लाह के बंदे घर से बाहर निकलो। दोनों हाथ को फैला दो, दोनों हाथ को फैला। पीर साहब की बीवी आंगन में खटिया पर बैठी हुई। खटिया जानते? चारपाई को बोलते खटिया। खटिया पर पीर साहब की बीवी बैठी हुई थी। अब जो है पीर साहब बाहर निकले, कहा अल्लाह कोई ऐसा करिश्मा दिखला दे मौला कि हमारी बीवी लड्डू हो जाए, हमारी बात को मान ले। अभी तक तो इज्जत को बदनाम कर। कहा कि दोनों पर को फैला, दोनों हाथ को फैलाए, बस हवा में उड़ने लगे। कौन? अरे कौन उड़ने लगे? अल्लाह ओ बाबा पीर साहब कहाँ उड़ने लगे? हवा में। आप लोगों का दिमाग कहाँ है? राजा जान में। अच्छा तब तो ठीक है। अब पीर साहब हवा में उड़ने लगे। अब बीवी जो है खटिया पर बैठकर ऐसे देख रही। हम लोग देहात में क्या कहते हैं? बड़ा गौर से निहारे रो बुढ़िया गे
یہ بری دل کو ڈان لگا. یاد رکھو کوئی ڈان نہیں لگاتا, اللہ سے بڑھ کر کوئی طاقت والا نہیں, اللہ کی ذات پر یقین کرو. اب یہ بڑھیا دیکھ رہی ہے اس کی بیوی, پیر صاحب کی بیوی آنگن میں بیٹھ کر دیکھ رہی ہے, اسے نہار رہی ہے اور دلے دل کہتی ہے ہاں پیر صاحب تو یہ ہے, پیر صاحب تو پیر صاحب یہ ہے. آپ کو لگتا ہے دلی میں قطب مینار ہے, سو رہے پیر صاحب تو یہ ہے. اس کو نہیں پتا چلا کہ میرا ملہا ہے, اس کو نہیں پتا چلا کہ میرا پتی ہے, اس کو نہیں پتا چلا کہ میرا ہسبینڈ ہے جی. اب پیر صاحب اوپر کبھی نیچے کبھی ویسے ناچ رہے ہیں اوپر ہوا میں, کبوتر کی طرح کوا کی طرح ہوتا ہے نا, کبھی کبھی جوانی طوفان ہوتا ہے. تو پیر صاحب ہوا میں اڑ رہے ہیں اس کے آنگن میں دور میں, اور بیوی کہہ رہی پیر اصل میں یہ اللہ والا بزرگ یہ ہے پیر صاحب, ایسا پیر میں نے نہیں دیکھا. ارے ہمارا دلہا ہے, کہے گا ہم پیر صاحب ہیں, پیر صاحب اس کو نہیں معلوم تھا کہ تمہارا دلہا ہے. اب پیر صاحب جب اوپر سے نیچے آئے, گھر میں قدم رکھا تو کہا السلام علیکم, سلام علیکم برکات کونچی سلام علیکم. آپ پیر صاحب ہیں, پیر تو وہ تھا جو ابھی ہوا میں اڑ رہا تھا. اب پیر صاحب کو موقع ملا, اچھا تو پیر صاحب نے کہا کہ وہ ہوا میں اڑنے والا کوئی دوسرا نہیں تھا, وہ میں ہی تھا. اب بیچاری بیوی سوچے کرے تو کیا کرے, یہ تو اپنے شوہر کو ہر وقت ایوے نکالتی تھی, عورت جاتی ہے. اب سوچے تو کرے تو کیا کرے, کہاں آپ تھے, کہاں بیگم ہم تھے, ہم ہوا میں اڑ رہے تھے. کہا نہیں آپ نہیں تھے, وہ اچھا پیر تھا. کہا میں ہی تھا, قسم خدا کی میں ہی تھا, میں ہی ہوا میں اڑ رہا تھا. کہا تو کون سا بڑا کمال کر دی, تیرا میرا اڑ رہے تھے. دیکھا کون سا بڑا کمال کر دی, تیرا میرا اڑ رہے تھے. اے میرے بھائیو, یہ عورتوں کی ذات ہوتی ہے, تھوڑا ملے تب بھی صبر کرو اور زیادہ ملے تب بھی صبر کر لو. یہ عورت کی ذات ہے. 250 روپیہ کا اگر سوٹ خرید کر لاؤ گے اور 2500 اس میں لکھ دو گے, کتنا اچھا ہے, 2500 کا سوٹ ہمارا دلہا لا کے دیا ہے, اور 2500 کا سوٹ لا کر کے دو اور اس میں لکھ دو RS 300 روپیہ, بپرے ہٹائیے, سب سے زیادہ فقیر نہیں ہم ہی ہیں کیا, یہ ہے. تو میری ماں بہنوں, تھوڑا ملے تب بھی صبر کرو, زیادہ ملے تب بھی صبر کرو, اللہ کی ذات پر یقین کرو. بچوں کو پڑھاؤ, شوہر کی عزت کرو, شوہر بیوی کی عزت کرے, بچوں کی تعلیم دیجیے, مسجد ڈھلائی ہو جائے, صبح صبح مدرسہ پابندی سے بھیجے کریں گے انشاءاللہ. جن جن لوگوں نے دیا ہے, مائیں بہنیں بچے بوڑھے نوجوان, اور جنہوں نے نہیں دیا, 2 روپیہ 5 روپیہ 10 روپیہ 1 روپیہ 8 روپیہ 1000 2000 10000 5000 جو بھی جتنا دیا ہے اللہ تعالیٰ سب کے دینے کو قبول فرمائے. یہ باتیں سننے نہ سنانے کے لیے کہی گئی, یہ باتیں اللہ کو حاصل کر کے عمل کرنے کے نیت سے کہی گئی. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.